अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहनीना शेख। पुलिस को एक दरिया से एक लग्जरी गाड़ी में 3 खूबसूरत जवान लड़कियों की लाशें मिलती हैं। जब इनका बायोडाटा पुलिस निकालती है तो पता चलता है कि तीनों सगी बहनें हैं और ये अरबपति बिजनेसमैन की बेटियां हैं। पहली बहन का नाम है जैनब, इसकी उम्र है 19 साल। दूसरी बहन का नाम है सहर, इसकी उम्र है 17 साल। तीसरी बहन का नाम है गीती, इसकी उम्र है 13 साल। पुलिस इन तीनों बहनों की फैमिली को ट्रेस करती है, राब्ता करती है और उनसे बात करती है कि आपकी बेटियों की लाशें मिली हैं गाड़ी में से, अस्पताल पहुंचिए। फैमिली फौरन से अस्पताल पहुंचती है और आने पर पुलिस इनको पूछती है कि आप लोगों का किसी किस्म का कोई झगड़ा मामला है तो बताएं। ये फैमिली कहती है ये बेटियां हमारी तो घूमने निकली थी और फिर आपकी कॉल आ गई है कि लाशें मिली हैं। हम तो आपकी कॉल सुनकर हक्के बक्के रह गए, कुछ नहीं जानते, बहुत परेशान और सदमे की हालत में है। पुलिस इस केस की तफ्तीश करना चूंकि पुलिस का फर्ज है, वो तफ्तीश की गर्ज से काम तो करती है और फिर इस दौरान उनको एक क्लू मिलता है। उस क्लू पर ट्रैक पर चलते चलते इन तीनों लड़कियों की मौत के पीछे छुपे हुए कत्ल को वो क्लू बेनकाब करता है। तीनों लड़कियों को बड़ी प्लानिंग के साथ मर्डर किया गया और इतनी प्लानिंग की गई कि कोई सुराग न छोड़ा। कातिल इन तीनों बहनों का कौन है और इस कत्ल के पीछे मोटिव क्या है? पेशावर में एक फैमिली रहती है। इस फैमिली का जो सरबराह है उनका नाम है मोहम्मद शफिया। मोहम्मद शफिया की शादी हुई रूना नामी लड़की के साथ। शादी के बहुत साल गुजर जाने के बावजूद इनके यहाँ औलाद ना हो सकी। शफिया ने ये फैसला किया कि मैं अब दूसरी शादी करूंगा। दूसरी शादी तूबा नाम की लड़की के साथ की, जिसमें से अल्लाह ताला ने इनको 4 बच्चे दिए, 3 बेटियां और 1 बेटा। अब मैं आपको इसकी तीनों बेटियों के नाम बता दूं। नाम है जनाब वही जो मैंने आपको पहले बताया, जैनब, गीती और सहर। ये तीनों बहनें और एक बेटा हुआ। बेटा सबसे बड़ा था और इस बेटे का नाम इन्होंने हामिद रखा। मोहम्मद शफिया विद फैमिली दुबई शिफ्ट हो गए। खूब मेहनत की दिन रात और इनको अल्लाह ने रंग लगाया, ये दुबई में सेटल हो गए। ये काम करते थे वहां पर रियल एस्टेट का और गाड़ियों की खरीदो फरोख्त का। जो काम खूब इनका चला और ये तरक्की के मराहिल तय करने लगे। जब ये तरक्की के मराहिल तय करने लगे दिन ब दिन तो कुछ ही अरसे के बाद ये शख्स मिलियनर बन गया। अब ये दुबई से कनाडा शिफ्ट होना चाहता था और फिर ये कनाडा शिफ्ट भी हो चुका था। कनाडा में जाकर तीनों बेटियां घर से गाड़ी लेकर गईं और पेरेंट्स को ये बताया कि हम घूमने जा रही हैं। माँ बाप ने कहा कि ठीक है। कुछ देर के बाद कैनेडियन पुलिस की कॉल आई शफिया को, आपकी तीनों बेटियों की लाशें मिली हैं गाड़ी में दरिया में से। शफिया हैरान और परेशान हुआ। शफिया, तूबा और हामिद इनका भाई तीनों भागे भागे हॉस्पिटल पहुंचे। जाके हामिद ने अपनी तीनों बहनें और माँ बाप ने अपनी बेटियों को देखा और जोर जोर से रोने लगे। कैनेडियन पुलिस इस मामले को इंटेरोगेट करती है। डेफिनेटली उन्होंने केस को विचोर करना है। शफिया जब तीनों बच्चियों को दफना देता है, कफन दफन कर देता है, फिर ये कैनेडियन पुलिस शफिया के घर जाती है, पूछगिछ करती है। शफिया बताता है कि मेरी फैमिली और मेरी बच्चियों की कोई दुश्मनी कहीं पर नहीं है, इवन हमारा तो कहीं पर पैसों का लेन देन तक नहीं है। अलबत्ता मैं बिजनेस टाइकॉन हूँ और हो सकता है किसी कारोबारी शख्सियत ने हसद की बिना पर मेरी बच्चियों के साथ ये करवाया हो। कैनेडियन पुलिस कहती है पूरे घर का विजिट करवाइए। शफिया कहता है बिल्कुल विजिट कीजिए। जायजा लेती है पुलिस और देखती है कि गैरेज में वैसे तो कारें खड़ी हुई हैं, लेकिन एक कार जो है उसका फ्रंट डैमेज हुआ है, जैसे कि एक्सीडेंटल गाड़ियों का होता है। पुलिस पूछती है ये किसकी गाड़ी है? जवाब आता है ये हामिद मेरे बेटे की गाड़ी है, इसका एक्सीडेंट हो गया था, फ्रंट खराब है, ठीक नहीं करा सके, इस वजह से गैरेज में खड़ी की हुई है। पुलिस को इसी बात पर शक हो जाता है। पुलिस इसको पकड़ती है और थाने ले आती है। पुलिस को तो शक ऑलरेडी था और ये शक था कि हो सकता है हामिद ने अपनी गाड़ी से अपनी बहनों की गाड़ी को हिट किया हो, टक्कर मारी हो
اور ان کو گرایا ہو اور اسی سے اس کا فرنٹ ڈیمیج ہوا ہے. یہ اس کے اندر چل رہا ہے, پولیس کے شک ہے. پولیس کرتی ہے تفتیش, اس سے پوچھ گچھ کرتی ہے تو یہ بریک ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ جو میری بڑی بہن تھی زینب, اس کا کالج میں ایک عمار نامی لڑکے کے ساتھ چکر چل پڑا. اس نے ایک دن کہا کہ میں سہیلی کو ملنے کے لیے جا رہی ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے. مجھے چونکہ شک تھا, میں نے اس کا پیچھا کیا, ریکی کی, پتہ چلا کہ یہ تو مجھے جھوٹ بول کے آئی ہے اور ملنے آئی ہے عمار کو. میں نے ساری بات اپنے پیرنٹس کو بتائی, والدین کو بتائی. جب والدین کو بتائی, یہ گھر آئی تو ہم نے اس کی خوب پھینٹی لگائی اور اس کو کمرے میں بند کر دیا, باہر سے تالا لگا دیا. بہت دن اس کو بند رکھا اور پھر اس کے بیہیویئر سے ایسا لگا کہ بس حالات ٹھیک ہو گئے ہیں. اس کے ذہن سے, دل سے, دماغ سے امر نکل چکا ہے. اس نے ہم سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اب میں ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گی. ہمیں یقین ہو گیا, حالات نارمل ہوئے. پھر مجھے یہ پتا چلا کہ یہ تو امر کے ساتھ فون کال پر رابطے میں ہے کسی اور نمبر سے. پھر میں نے پلان بنایا کہ زینب کو تو اب ٹھکانے لگانا ہی لگانا ہے. ہم سب نے پلان کیا کہ کینیڈا کی نیگرا فالز پوری دنیا میں مشہور ہیں اور ان کو نیگرا فالز دیکھنے کا شوق بھی بہت تھا. یہی ہم نے ایک ٹرپ پلان کیا. ایک گاڑی میں امی ابو اور دوسری گاڑی میں یہ تینوں بہنیں سوار میں, اور ہم نیگرا فالز کی جانب جا رہے تھے کہ راستے میں ایک گہری کھائی تھی اور ساتھ میں دریا بھی تھا. میں نے کہا کہ رائٹ ٹائم رائٹ ڈیسیژن, یہی وہ جگہ ہے جہاں پر مجھے ہٹ کرنا ہے. میں نے اپنی گاڑی کے ساتھ ان کی گاڑی کو ہٹ کیا, زور سے ٹکر ماری, ان کی گاڑی دریا میں گری اور یہ مر گئی. زینب کا قصور تو سمجھ آتا ہے, باقی بہنوں کو تم نے کیوں قتل کیا؟ پولیس کا سوال. کہتا ہے بڑی نے یہ کچھ کیا, چھوٹیوں نے بھی یہی کرنا تھا, نقشے قدم پر چلنا تھا. آج زینب کو فیس کرنے ہیں, کل باقی دو کو فیس کرنا تھا. لہٰذا ہم نے یہ سوچا کہ گندگی کو ختم ہی کرتے ہیں. تینوں ملزمان, لڑکیوں کا باپ, لڑکیوں کی ماں اور لڑکیوں کا بڑا بھائی حامد, پولیس کی گرفت میں ہیں, یعنی کینیڈین پولیس ان کو اریسٹ کر چکی ہے. اب یہ ساری ڈیٹیلز ہیں اس کیس کی. کیس میچور ہے. وہ دونوں بیچاریاں باقی جن کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے, چکر ہی کوئی نہیں, دور دور, انہیں بھی اس جرم کی سزا دی گئی جو انہوں نے کیا ہی نہیں. ایک وہ شخص جو ملینر ہے, اس کا لائف سٹائل ایک غریب کے لائف سٹائل سے ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. اس نے برانڈڈ چیز کھانی ہے, برانڈڈ پانی پینا ہے, برانڈڈ گاڑی رکھنی ہے, برانڈڈ کپڑے پہننے ہیں, برانڈڈ کالج میں جانا ہے, برانڈڈ یونیورسٹی میں جانا ہے اور برانڈڈ تربیت کرنی ہے اپنی طرف سے. یہ سب کچھ اچھا کھانے پینے کے بعد, اچھی کلاس میں اٹھنے بیٹھنے کے باوجود بھی, اب ملینر کے ساتھ مزدور تو نہیں بیٹھ کے ٹیبل پہ کھانا کھاتا, ملینر کے ساتھ ملینر ہی بیٹھتا ہے ٹیبل پہ, وہی ٹیبل ٹاک بھی کرتا ہے اور وہی کھانا بھی کھاتا ہے. اب ایسے شخص کا مائنڈ سیٹ بھی یہ ہے تو پھر آپ ایک ان پڑھ سے, ایک مزدور سے, ایک مڈل کلاس فیملی سے یا ایک ہینڈ ٹو ماؤتھ لوگوں سے کیا امید کر سکتے ہیں جو آج کے 2025 میں بھی صدیوں پرانی روایت کو جاری رکھے ہیں کہ بیٹیوں کو قتل کر دو. زینب کا قصور اتنا بڑا نہیں تھا کہ اس کو قتل ہی کر دیا جائے, اس کی سانسیں کھینچ لی جائیں, زندگی چھین لی اس کی. اور باقی دو کا تو یہ بھی قصور نہیں تھا جن کو ابدی موت کی نیند سلا دیا سگے باپ کی جانب سے, سگی ماں کی جانب سے اور بھائی حامد کی جانب سے, جو کہ ٹوٹلی غلط ہے.